अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। नाज़रीन, 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन के इनेकाद में जो भी अबहाम थे वो तमाम तर अबहाम अब दूर हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने तैयारियों का एक बार फिर से आगाज़ कर दिया है, जबकि सियासी जमातों ने भी अपनी इलेक्शन तैयारियों को मज़ीद तेज़ कर दिया है। लेकिन साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि सियासी जोड़ तोड़, इसके अलावा वफादारियाँ और पार्टियाँ तब्दील करने का जो रुझान है वो भी खासा तेज़ हम देख रहे हैं। सरदार मेहताब अब्बासी जो कि मुस्लिम लीग नून में शामिल थे, 40 साल रफ़ाकत उन्होंने ख़त्म कर ली और नून लीग छोड़ने का ऐलान करते हुए आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने का उनकी जानिब से ऐलान किया गया है। तो मौक़िफ़ उन्होंने जो अपनाया वो ये कि केपी में मुस्लिम लीग नून का ढांचा मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है, तब्दील हो गया है, और जो मुस्लिम लीग नून है वो सिर्फ पंजाब तक महदूद होकर रह गई है, लिहाजा वो अब आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। साथ ही साथ शाहिद खाकान अब्बासी का मामला भी हम सबको मालूम है, वो भी नून लीग से अपनी राहें जुदा कर चुके हैं। उनके भी कुछ क़यादत से तहफ़्फ़ुज़ात है जिसकी वजह से उन्होंने ये फ़ैसला किया। इसके अलावा साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर हुमायूं अख्तर जो कि पहले तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे, उन्होंने भी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया। तो ये जो तब्दीलियां हैं वो सियासी माहौल में कैसी साबित हो सकती हैं, आगे चलकर इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ कल रात सुप्रीम कोर्ट ने आम इंतखाबात केस का जो तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है उसमें लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला मुअत्तल कर दिया गया और तमाम सियासी जमातों की जानिब से इस फैसले का एहतराम भी किया गया। लेकिन अगर हम खुसूसन तहरीक इंसाफ की बात करें तो तहरीक इंसाफ का कहना है कि अभी भी उनको इस फैसले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से मुतमईन नहीं है, तहफ़्फ़ुज़ात आज भी मौजूद हैं। बहरहाल वो फैसले का एहतराम ज़रूर करते हैं और ये भी तहरीक इंसाफ की जानिब से बताया गया है कि वो इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे। फिर चेयरमैन PTI ने इलेक्शन कमीशन से एक बार फिर लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालिबा भी दोहरा दिया। तो अगर तहफ़्फ़ुज़ात होंगे तो वो तहरीक इंसाफ के दूर किस तरह से किए जा सकते हैं, और अगर ये तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार रहे तो फिर जो इलेक्शन नताइज हैं वो तस्लीम करना कितना ज़्यादा मुश्किल मरहला होगा, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके अलावा आज से 9 साल पहले 16 दिसंबर को एक ऐसा सानहा रोनुमा हुआ जिसके जो ज़ख्म हैं वो आज भी तमाम पाकिस्तानियों के दिलों में ताज़ा हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर का सानहा, लेकिन वो सानहा तो हो गया, लेकिन वो सानहा मुल्क को, कौम को, सबको एक पेश पर कर गया। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो अज़म था उसको मज़ीद तक़वियत दे गया। गुज़श्ता एक साल की अगर हम बात करें तो 840 शिद्दत पसंदों को गिरफ़्तार किया गया। इसके अलावा 70 से ज़ायद जो हैं वो हलाक किए गए। पुलिस को जदीद असलहा फ़राहम किया गया। उसके बाद ऑपरेशन ज़रब-ए-अस्ब का भी आगाज़ किया गया। ताहम पूरी कौम इस नुक्ते पर मुत्तहिद है कि दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। जो सियासी इख्तलाफात हैं, जो दीगर इख्तलाफात हैं वो अपनी जगह हैं, लेकिन जो दहशत गर्दी का मामला है उस पर पूरी कौम यकजा है। तो एक ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से इन्हीं टॉपिक्स पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इलेक्शन 2024 की तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं और हर आए दिन हम कुछ सियासी माहौल में तब्दीलियां देख रहे हैं। जो अहम तरीन रहनुमा हैं वो पार्टियां तब्दील कर रहे हैं। बरसों पुरानी जो रफ़ाकतें हैं वो भी अब तब्दील हो रही हैं। इसके अलावा जो तहरीक इंसाफ की सूरत हाल है वो भी ख़ासी ख़राबी देखी जा रही है। उनके अहम रहनुमा आज भी उनका साथ छोड़ते चले जा रहे हैं। इसी टॉपिक पर अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। अताउल्ला खटक साहब PTI के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इरफान सीनियर तज़ियाकार हमारे साथ प्रोग्राम है, इरफान साहब आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा ब्रिगेडियर रिटायर्ड अलाउद्दीन बाबर साहब भी आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी सर बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अताउल्ला खटक साहब, आज भी हमने देखा कि साबिक वफाकी वज़ीर हुमायूं अख्तर ख़ान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए। उन्होंने कहा कि अब वो मज़ीद तहरीक इंसाफ के साथ नहीं चल सकते हैं। आखिर क्या वजह है, क्यों आपके रहनुमा तहरीक इंसाफ के साथ आगे क्यों नहीं चल पा रहे हैं? और दूसरा सवाल ये कि जिस पार्टी को आपके रहनुमा ज्वाइन कर रहे हैं यानी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, आपको लगता है कि आपके रहनुमा उनकी जमात को कोई फ़ायदा पहुँचा पाएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। एक तो सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक नज़रियाती जमात है, उसके कायद इमरान खान साहब हैं, और जो लोग इस नज़रिए के साथ जुड़े हुए हैं वो इंशाअल्लाह
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ रहेंगे। जो ऐसे लोग हैं जिन्होंने माजी में पार्टियां बदली हैं, कभी वो एक सियासी जमात का हिस्सा रहे, कभी दूसरी सियासी जमात का हिस्सा रहे, और वो पीटीआई में भी आए। और चूंकि इस मुल्क में ही हमें सियासत करनी थी और उस वक्त का ये तकाजा था कि हमने उनको वेलकम भी किया। आज जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुश्किलात का शिकार है, उसके जो चेयरमैन हैं वो जेल में कैद हैं। तो जो ऐसे लोग हैं जो हमेशा से पार्टियां बदलते रहते हैं, वो आज भी पार्टियां बदलेंगे। लेकिन मैं बिल्कुल बावसूख उससे कहता हूं कि अपने ज़मीर की आवाज़ पे, और कि आवाम जो है वो उनके साथ नहीं है। इमरान खान साहब का वोट है, पीटीआई का वोट है। अगर कोई छोड़ के जाता है तो ये उसका ज़ाती फैसला है, पीटीआई का उससे कोई नुकसान नहीं होगा। उसकी जगह जो आप जिसका नाम ले रही हैं, जो वजीर थे साहब का, हुमायूं अख्तर साहब अगर जी। उसकी जगह किसी भी कारकुन को हम पीटीआई का टिकट देते हैं तो इंशाअल्लाह वो वहां से उससे ज्यादा वोट लेगा। उसकी वजह यह है कि पीटीआई में खास तौर पर जो इलेक्टेबल्स थे, जो बाहर से लोग आए थे, उनको ज्यादा पसंद नहीं किया गया। लेकिन चूंकि पार्टी का फैसला होता है, चेयरमैन का फैसला होता है, लिहाजा हमें कबूल करना पड़ता है। मैं इस पार्टी का एक अदना वर्कर हूं, मैं पीटीआई के साथ हूं और मैं खड़ा हूं। इसी तरह मुझसे बहुत सारे लोग आगे हैं और हजारों लोग हैं जो पीटीआई के साथ खड़े हैं, और उनके वोटर जो है वो करोड़ों में हैं। ठीक है। अच्छा डॉक्टर इरफान साहब, आप जो मुल्क की सियासत में अभी तब्दीलियां देख रहे हैं, सियासी जमातें जो जोड़ तोड़ कर रही हैं, अगली हुकूमत आपको किस तरह की बनती हुई नज़र आ रही है? ख़ास तौर पर अगर हम नून लीग की बात करें तो नून लीग को इस वक्त यही तासुर है उनके हवाले से कि वो लाडले हैं और नवाज़ शरीफ ही वज़ीर आज़म बनने वाले हैं, लेकिन नून लीग के अंदर भी इख्तलाफात हैं। आपने देखा कि साबिक गवर्नर ने 40 साल रफ़ाकत नून लीग से ख़त्म कर ली, फिर शाहिद खाकान अब्बासी का मामला भी हमारे सामने है। इसके अलावा और भी रहनुमा हैं जो कि नून लीग से नाराज़ हैं। तो नून लीग जो दूसरी सियासी जमातों से जोड़ तोड़ कर रही है, उसकी मजबूरी है या आपको लगता है कि ज़रूरत है? देखिए जी, दो चीज़ें हैं जिसको समझना बड़ा ज़रूरी है। मौजूदा जो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा है उसमें एक तो ये कि पीएमएलएन को जो फ़ायदा हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि उनको जो पॉलिटिकल अपोनेंट मिले, जैसे कि पीटीआई बिलखुसूस और पीटीआई के साबिक चेयरमैन, तो उन्होंने नून लीग को हर चीज़ प्लेट में रख के उनके हवाले कर दी। उन्होंने इतनी गलतियां की, पीटीआई वालों ने इतने ब्लंडर्स किए, इतनी सियासी इमैच्योरिटी का मुजाहरा किया और इतनी नालायकी दिखाई कि सब कुछ नवाज शरीफ साहब को प्लेट में मिलने लगा। एक तो ये फैक्टर है, क्योंकि सियासत है, सियासत बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी का नाम है, सियासत हटदर्मी नहीं होती, सियासत क्रिकेट नहीं है, सियासत के अपने डायनामिक्स हैं। तो फिजा नवाज शरीफ के लिए बनी, डेफिनेटली आपकी बात दुरुस्त है। लेकिन अब ये देखना कि आने वाली गवर्नमेंट, जैसे बाज़ लोग कह रहे हैं कि जी बिल्कुल ही शोर शाट जो है वो पीएमएलएन गवर्नमेंट बना रही है। जैसे पिछले दिनों, मैं इसको अगर आपके पास वक्त है तो मैं 1 मिनट में सिर्फ ये समाप्त करूंगा कि पिछले दिनों नवाज शरीफ साहब जब बलूचिस्तान गए तो बड़ा वहाँ जोर शोर से, बड़ी धूमधाम से बहुत सारे लोग शामिल हुए और एक नैरेटिव बना के जी पीएमएलएन जो है वो बलूचिस्तान में भी गवर्नमेंट बना रही है। इसी तरीके से पंजाब ज़ाहिर है पीएमएलएन के पास पहले भी है, डेफिनेटली वहाँ उनका वोट बैंक है। फिर वो सिंध गए तो सिंध में उन्होंने जाके इत्तेहाद बना दिया एमक्यूएम के साथ और उन्होंने ये इंप्रेशन दिया कि सिंध में भी गवर्नमेंट उनकी बन रही है। और फेडरल गवर्नमेंट के बारे में भी वो कह रहे हैं केपी में, क्योंकि वो पहले भी कमज़ोर थे, अब भी कमज़ोर हैं, बल्कि ना होने के बराबर हैं अब। तो मेरी अपनी ये अंडरस्टैंडिंग है कि नून लीग कहीं जगहों पे खुशफहमी का शिकार है। इतने सारे सपोर्ट के बावजूद, इतने सारी जो उनके हक में नैरेटिव है, उसके बावजूद मैं ये नहीं देख रहा कि नून लीग कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी इलेक्शन के अंदर रिजल्ट लेने जा रही है। और बलूचिस्तान में क्योंकि मेरा वहाँ बड़ा तजर्बा भी है, मैंने बहुत ज़्यादा वक्त भी गुजारा है, टीवी प्रोग्राम भी किए हैं, बीइंग अ जर्नलिस्ट मैं ये देख रहा हूँ कि बलूचिस्तान में अगर लेवल प्लेइंग फील्ड मिली तो पीपल्स पार्टी वहाँ गवर्नमेंट बना जाएगी। गो के इस वक्त भी निगरान हुकूमत के अंदर मौजूद एक शख्सियत बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही है कि लोग जो है वो नून लीग के अंदर ही रहें, लेकिन नून लीग को लोग एक्सेप्ट उस तरह से नहीं कर रहे। तो बलूचिस्तान में मुझे लग रहा है कि नून गवर्नमेंट नहीं बना पाएगी, सिंध में नहीं बना पाएगी, पंजाब में भी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और नून का सीट एडजस्टमेंट सूबे पे हो जाता है तो उस सूरत में यहाँ भी कोई ऐसा 19-20 बन सकता है नून के लिए। लेकिन अदरवाइज
पंजाब, जनूबी पंजाब में सीटें जो है वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ले जाएगी, सही। और सेंट्रल पंजाब नून के पास है, और ठीक। नॉर्थ पंजाब में डेफिनेटली नून मजबूत है। ठीक है। तो फेडरल गवर्नमेंट अलबत्ता मुझे नून के पास नज़र आ रही है, और उसमें क्योंकि MQM इत्तेहादी हो गई इनके पास, बाद में जाके हो सकता है BAP इत्तेहादी बन जाए, कोई और 2-4 बन जाए, तो इस तरह मिला जुला के फेडरल में प्राइम मिनिस्टर ये मुझे ठीक। बनाता नजर आ रहे हैं, ठीक। लेकिन ये नहीं अभी कह सकते कि वो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ही होंगे। अच्छा, ठीक है। अच्छा अलाउद्दीन बाबर साहब, ये तासुर जैसे कि सरदार मेहताब अब्बासी की जानिब से भी यही कहा गया कि नून लीग सिर्फ पंजाब तक महदूद होकर रह गई है, तो आप क्या इस बात से इत्तेफाक करते हैं? और दूसरा ये कि अगले इलेक्शन में क्या आपको लगता है कि नून लीग कोई बहुत बड़ा मार्का मारने जा रही है, जिस तरह से आज उनके रहनुमाओं के हम आजकल बयानात देख रहे हैं, जितना कॉन्फिडेंस उनके बयानात में हमें नजर आ रहा है? जी, जहाँ तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ताल्लुक है, पंजाब ज़ाहिर है उनका एक स्ट्रॉन्ग बेस है, आज से नहीं है, गुज़श्ता 4 दिहाइयों से है, और उसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि पंजाब में उनको किसी और की ज़रूरत भी नहीं है गवर्नमेंट बनाने के लिए। और पहले भी इवन 2018 के इलेक्शन में अगर याद हो, जब PTI ने इलेक्शन जीता था, तब भी पंजाब में सबसे बड़ी पार्टी जो थी इलेक्शन के बाद भी PMLN ही थी। वो तो मैनूवरिंग से फिर ज़ाहिर है गवर्नमेंट उनकी नहीं बनने दी गई, उस वक़्त भी सबसे बड़ी पार्टी थी। तो पंजाब में तो ख़ैर उनको एक एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है, इसमें कोई शक नहीं है। बाकी जहाँ तक KPK का ताल्लुक है, ये कोई आज की बात नहीं है कि KPK में हर किसी के अपनी पॉकेट्स हैं। PMLN पहले भी स्ट्रॉन्ग थी हज़ारा में, और कुछ पार्ट्स ऑफ स्वात उसमें शांगला में वो आज भी है। अब बाकी सेंट्रल KPK में या सदर्न KPK में उनकी इतनी स्ट्रेंथ पहले नहीं थी, तो वहाँ पर तो कोई बहुत ज़्यादा डायनामिक्स चेंज नहीं हुए। JUI एक अपने इलाके में है, और ANP का और इस तरह भी परवेज़ खटक साहब का सेंट्रल KPK है। तो मेरा ख्याल है कि ये कह देना कि PMLN पंजाब तक महदूद होकर रहेगी, बाकी सूबों में नहीं है। बाकी सूबों में जहाँ-जहाँ उनकी प्रेजेंस पहले थी, वो आज भी है। पंजाब ज़ाहिर उनका स्ट्रॉन्ग बेस है। इवन जब उनकी 2013 में गवर्नमेंट बनी थी, उस वक़्त भी आपको याद हो, तो उस वक़्त भी सिंध से उनकी 2 या 3 सीट्स थी, कि बलूचिस्तान से भी इतनी थी, और KPK से वही 5 या 7 सीट्स थी। तो वो पॉकेट्स उन्होंने मेंटेन रखी हुई हैं। बाकी जहाँ तक आपने सवाल किया कि जी कुछ लोग जो इधर-उधर हो जाते हैं, जब इलेक्शन आता है, रन अप टू द इलेक्शन में हमेशा ऐसे होता है, लोग इलेक्शन के माहौल को देखते हुए, अपने भी कंस्टिट्यूएंसीज़ के डायनामिक्स को देखते हुए, अपनी ग्रुपिंग्स को देखते हुए, तो धड़ेबंदी को देखते हुए अपनी लॉयल्टीज़ कुछ लोग चेंज करते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। अभी उससे पार्टियों को उतना नुकसान नहीं होता, बिकॉज़ जनरली वोट पार्टीज़ का होता है। यस, अपनी कुछ कंस्टिट्यूएंसीज़ ऐसी होती हैं जहाँ पर इंडिविजुअल जब पर्सनैलिटीज़ मैटर करती हैं, वो आइंदा भी करती रहेंगी, और इस तरह के इलेक्शन से पहले कुछ लोगों का इंडिपेंडेंट स्टेटस में चले जाना, या कुछ का किसी और पार्टी को जॉइन कर लेना, ये नॉर्मल पॉलिटिक्स का हिस्सा अभी भी वही हो रहा है। अभी जो इलेक्शन करीब आएंगे, शायद आपको कुछ और लोग इधर-उधर जाते नज़र आएँ, बट ओवरऑल जो पार्टीज़ की स्ट्रेंथ है, जो स्ट्रॉन्ग बेस है, पीपल्स पार्टी का या PMLN का, JUI का, या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का, अपने बात की कुछ इलेक्टेबल्स उनमें है, सदर पंजाब में, या अच्छा सर, पार्ट्स ऑफ इस्तेहकाम पाकिस्तान KPK। पार्टी का आपने जिक्र किया है, तो ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आपको मुल्की सियासत में कोई तब्दीली, बड़ी तब्दीली लाती हुई महसूस हो रही है? अपने ज़ोरे बाजू पे तो शायद नहीं, लेकिन डेफिनेटली जब कोalition बनती है, कोalition में 3, 4, 5 सीट्स भी बड़ा मैटर करती हैं। उसमें जो बैलेंस है वो टिल्ट कर सकता है। जैसे आपने लास्ट गवर्नमेंट में देखा, PMLQ के पास पंजाब में टोटल 10 MPs थे, वही 10 MPs जो है वो डिसाइडिंग वोट बन गए। तो उस हिसाब में जाके फेडरल गवर्नमेंट की हद तक ठीक है, लेकिन पंजाब में मेरा नहीं ख्याल PMLN को कोई प्रॉब्लम होगी। PMLN बहुत स्ट्रॉन्ग है, और अभी तो ज़ाहिर माहौल भी उन्हीं के लिए बना हुआ है, लोगों की ऐसा था एक्सेप्टेबिलिटी भी उस तरफ होके जा रही। बट फेडरल गवर्नमेंट में यस, मे बी वहाँ पर इस्तेकाम पाकिस्तान के जो भी लोग उनके इलेक्ट होके आएंगे, कुछ डेफिनेटली वो फ़र्क डाल सकते हैं, और आई सही। थिंक ये कोalition में ये लोग आगे जाके फेडरल गवर्नमेंट आएंगे। ठीक है। अताउल्लाह खटक साहब, तहरीक इंसाफ अब किस तरह से अपनी इलेक्शन की तैयारियों को जारी रखे हुए है, और आप क्या समझते हैं कि क्या मुश्किलात आपको इसमें दरपेश हैं, और जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो आपको क्या लगता है किस तरह से दूर हो सकते हैं? जी, एक तो मुझे अपने भाइयों का जो उन्होंने तज्ज़िया किया, उसकी रिस्पेक्ट है, लेकिन मुझे नहीं पता कि वो पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहे हैं, नवाज़ शरीफ साहब को चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनाने के लिए है, और इख्तिलाफ़ात क्यों हैं? इख्तिलाफ़ात इसीलिए है कि उनको रास्ता नहीं मिल रहा है, उनको रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। सब कुछ होने के बावजूद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदियाँ होने के बावजूद, कन्वेंशन ना करने के बावजूद, वो उनको ये लग रहा है कि PTI जो है वो जीतेगी और मुस्लिम लीग नून नहीं जीत सकती, इसीलिए ये सारे मसले हैं। सर, ये तो पाकिस्तान हर तहरीक सियासी इंसाफ जमात का कहना जी। है कि वो जीतेगी।
جی جی بالکل ہے، کیوں نہیں ہے، لیکن اگر اتنا آسان ہوتا تو نواز شریف صاحب اور پھر استحکام پارٹی، پھر ایم کیو ایم الائنس بنانا، بلوچستان لے کے جانا، بلوچستان میں لوگوں کو تیار کرنا، پھر سندھ لے کے جانا، وہاں پہ لوگوں کو تیار کرنا، اور بلوچستان میں تو ایون زبردستی لوگوں کو شامل کرایا گیا ہے، چند دنوں بعد آپ سب کے سامنے رزلٹ ہوگا۔ اب جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کی بات ہے، پاکستان تحریک انصاف کی کامیابی کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصافی کی کامیابی یہ ہے کہ عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ آپ کنونشن دیکھ لیں، کنونشن ہمارا جلسے میں بدل جاتا ہے۔ آج بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر صاف و شفاف الیکشن ہوتے ہیں تو الحمدللہ ہمیں کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ پاکستان تحریک انصاف جیتے گی۔ خاص کر پنجاب میں مسلم لیگ نون کے لیے حکومت بنانا ناممکن ہے اگر صاف و شفاف الیکشن ہو۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں۔ پھر کے پی کی بات اگر میں کروں تو کے پی میں تو ہر طرف پاکستان تحریک انصاف ہے۔ ہم الیکشن کے لیے بالکل تیار ہیں۔ ہم صرف اور صرف ہمارے کینڈیڈیٹ فائنل کرنا، ساری چیزیں اور ٹکٹ، سارا مراحل جو ہیں وہ الحمدللہ بہترین طریقے سے ہو رہے ہیں۔ ہمیں صرف اور صرف اس نگراں حکومت سے یہ چاہیے کہ بھائی جس طرح آپ دوسری جماعتوں کو جلسے کرنے دے رہے ہیں، جس طرح ان کے رہنما گراؤنڈ پر موجود ہیں، اگر وہ جو انتخابی شیڈول آنے کے بعد ان کے لوگ جو ہیں نامینیشن پیپر باقی کے لیے آئیں گے، وہ ماحول جو ہے آزاد کیا جائے، پاکستان تحریک انصاف کو اسی طرح موقع دیا جائے۔ لیکن خدشہ ہمیں یہ ہے کہ اس طرح نہیں کرنے دیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہوں گی، ان کی گرفتاریاں ہوں گی، اور خدا نخواستہ حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے۔ یہ سب کچھ اسی لیے ہو رہا ہے کہ ان سب کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مقبول جماعت ہے، اور نواز شریف کو یہ وعدہ کر کے لائے ہیں کہ وزیر اعظم بنائیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ آپ کو بڑا کلیئر ہے، اور وہ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے۔ لہٰذا مجھے آنے والے وقت میں اللہ کرے حالات بہت اچھے ہو، پاکستان جو ہے اس کے لیے ہم سوچیں اور پاکستان آگے بڑھے، لیکن حالات کچھ اچھے نظر نہیں آ رہے۔ یعنی آج بھی آپ کے تحفظات تو برقرار ہیں۔ عرفان صاحب، یہ بات کس حد تک درست ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے؟ دیکھیے جی، لیول پلینگ فیلڈ کا جہاں تک تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکلی تو ساری پارٹیاں اپنی اپنی کیمپین کر رہی ہیں۔ ابھی جیسے ہمارے دوست پی ٹی آئی سے جو ظاہرہ گلے شکوے کر رہے ہیں، ان کے گلے شکووں کو ہم اس صورت میں ویلڈ مانتے کہ اگر یہ 9 مئی کو جلاؤ گراؤ نہ کیا ہوتا، توڑ پھوڑ نہ کی ہوتی۔ دیکھیں، ریاست سب سے پہلے ہے۔ جب آپ ریاست کا ہی احترام نہیں کرتے، جب آپ اگر اقتدار جانے کے سے اتنا آپ بوکھلا جاتے ہیں اور اتنے آپ لڑائی کے اوپر آ جاتے ہیں کہ آپ ریاست کے خلاف سازش میں ملوث ہو جاتے ہیں، تو تب تو آپ پولیٹیکل پارٹی نہیں رہے۔ پولیٹیکل پارٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ جو ڈیموکریٹک نامز کا احترام کرے۔ ایک عدم اعتماد آیا پاکستان میں، اس کے نتیجے میں ان کے سابق چیئرمین، سابق وزیر اعظم کو عہدے سے ہٹایا گیا۔ تو اس میں کیا ضروری تھا کہ آپ ایک دم جو ہے وہ نیشنل اسمبلی بھی چھوڑ دیں، آپ ایک دم صوبائی اسمبلیاں بھی توڑ دیں، آپ اپنی ساری حکومتیں ختم کر دیں، آپ لانگ مارچ کر دیں، زمان پارک میں کوئی نوٹس دینے آئے تو آپ ان کے ساتھ لڑائی کر دیں، فورسز کے ساتھ گتھم گتھا ہو جائیں، لوگوں کو مارنے پہ آ جائیں، مرنے پہ آ جائیں۔ یہ سیاست نہیں ہے۔ اس ایک گروہ اور اس ایک سوچ رکھنے والے لوگوں کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کسی جگہ کسی کو روکا جا رہا ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کی جا رہی، ان کو بھی تحفظات ہیں یہی؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کا حق ہے، سب کو ملنی چاہیے۔ جو پارٹی پاکستان میں ڈیموکریٹک رائٹس کی بات کرتی ہے، جو جمہوریت پسند ہے، جو تشدد کی طرف نہیں جاتی، اس کو آپ لیول پلینگ فیلڈ دیں۔ آپ اور یہ نگران حکومت کا میں نے خود پہلے اپنے فیز میں پہلی آپ کی گفتگو میں کہا کہ نگران حکومت کی ایک شخصیت ہے جن کو نون لیگ زیادہ پسند ہے، لیکن انہیں نہیں پسند ہونی چاہیے۔ انہیں تمام پارٹیز کو موقع دینا چاہیے۔ جہاں جہاں پی ٹی آئی اگر جمہوری قدروں کو پامال نہیں کرتی، جہاں وہ تشدد کا راستہ نہیں اپناتی، وہاں ان کو بھی لیول پلینگ فیلڈ دیں، ان کا بھی رائٹ ہے۔ لیکن جو بھی ایگریشن کی سیاست کرے گا، گالیاں دے گا، ٹویٹر ٹرینڈ، آج آپ دیکھ لیں پاکستان کے لیے کتنا آج کے دن کی اہمیت کیا ہے۔ ایک طرف ہم 16 دسمبر کو ابھی نہیں بھولے، سکوت ڈھاکہ کا غم، پھر اے پی ایس پشاور کا، اور پھر اس سے بڑھ کے آج پاکستان کے آرمی چیف امریکہ میں ہیں اور وہ وہاں
पाकिस्तान की बेहतरी के लिए वहाँ इकदामात हो रहे हैं, पाकिस्तान की बेहतरी और पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए स्ट्रेटेजिक डायलॉग हो रहे हैं। बिल्कुल। तो आज के दिन भी ये एक ग्रोह जो खुद को पीटीआई कहता है या सियासी जमात कहता है, ये आज भी सोशल मीडिया के ऊपर नेगेटिविटी बिल्कुल फैला ठीक रहे है। हैं। तो ये तो फिर मुल्क के खारखवा नहीं हुए ना। सही है। एक मुल्क ब्रेक का पहले वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अलाउद्दीन बाबर साहब से इस सवाल का हम जवाब लेंगे कि तहरीक इंसाफ का ये दावा कि आज भी वो मुल्क की मकबूल तरीन जमात है, अगर शफाफ इंतखाबात करवाए गए तो तहरीक इंसाफ ही जीतेगी, इस दावे में कितनी हकीकत है और जो निगरां हुकूमत है वो शफाफ इंतखाबात कराने में किस हद तक कामयाब होगी, इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। चेयरमैन पीटीआई गौहर खान की जानिब से तो ये वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतमईन नहीं है, तहफ़्फ़ुज़ात अब भी बरकरार हैं और साथ ही साथ ये ऐलान भी उनकी जानिब से कर दिया गया है कि वो बहरहाल इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे। अताउल्लाह खटक साहब, फिर तो अगर आपके तहफ़्फ़ुज़ात आज भी बरकरार हैं तो फिर कल को इंतखाबात होंगे, उसके नताइज आएंगे, आपके तो फिर तहफ़्फ़ुज़ात उस वक्त भी होंगे, तो किस तरह से फिर आप नताइज को कबूल करेंगे? जी, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ, लेकिन इससे पहले मेरे भाई ने बात की। देखिए, एक तो सबसे पहले बदकिस्मती ये है कि इस मुल्क में उबलवतनी के सर्टिफिकेट बांटे जाते हैं। वली खान से लेकर जिनको गद्दार करार दिया गया था, और बहुत सारे सियासतदान मैं गिनवा सकता हूँ कि वो गद्दार थे, जेलों में बंद किए गए, 10-10, 15-15 साल वो जेलों में रहे कि ये मुल्क दुश्मन है, और इसी इस्टेब्लिशमेंट ने ये कराया था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ ये कहता हूं कि अगर खुदा न खास्ता किसी ने भी कानून हाथ में लिया है तो वो इदारे मौजूद हैं, अदालतें मौजूद हैं, उसके तहत आप कार्रवाई कर रहे हैं और करनी भी चाहिए। दूसरा, ये फैसला किसने करना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो खुदा न खास्ता रियासत के खिलाफ काम किया है? आपने कोई जुडिशल इंक्वायरी की है? कोई इंक्वायरी हुई है? या अपने तौर पे हम कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुल्क के खिलाफ काम कर रही है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क के साथ खड़ी है, रियासत के साथ खड़ी है, अपने इदारों के साथ खड़ी है। इख्तिलाफ ज़रूर है, नुक्ता नज़र का इख्तिलाफ, जमहूरी हमारा हक है, वो हम करते रहेंगे। ये फैसला कि ये मुल्क को आगे लेकर किसने लेके जाना है, ये फैसला अवाम ने करना है। अच्छा। अगर अवाम ये समझेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पाकिस्तान के लिए बेहतर है तो वो हमें वोट करेगी। सर, अवाम को नहीं मौका दिया समझेगी, जाएगा इसका खुल के? हमें बाहर किया जाएगा। अब जो बात आपने की कि इलेक्शन के हवाले से, देखें, इन सब तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हम इलेक्शन में जा रहे हैं। हम इलेक्शन के माहौल को देखेंगे, इलेक्शन के दिन को देखेंगे, उसके नताइज को देखेंगे। जाहिर है अगर सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं, थोड़ी बहुत कमज़ोरियाँ तो होती हैं, वो तो 18-13 जितनी भी इलेक्शन हुए हैं उस पर हम उंगलियाँ उठा सकते हैं, लेकिन वो अगर खुदा न खास्ता आपने फैसला किया हुआ है कि आपने नवाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाना है, वो अलग बात है। नहीं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नताइज भी तस्लीम करेगी, इलेक्शन भी लड़ेगी और इंशाअल्लाह रिजल्ट भी देगी। ठीक है। इजाजत तो मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा काइंडली, अगर जी वो पीटीआई के दोस्त ने जी उन्होंने बात की। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि हम कभी ये नहीं चाहते कि खुदा न खास्ता पीटीआई को इलेक्शन में स्पेस ना मिले, या वो डेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स हैं या जो जमहूरी उनका हक है उसको इस्तेमाल ना करें, वो ज़रूर करें। मेरा सिर्फ ये सवाल है, और मैंने पहले भी ये बात की कि आज आप बात कर रहे हैं कि जी फलां को आपने नवाज शरीफ को तय कर लिया वज़ीर-ए-आज़म बनाना और फलां को नहीं किया। 2018 के इलेक्शन में हम में से कई लोगों को याद है, जो जर्नलिस्ट हैं, जिन्होंने फील्ड में काम किया, पीटीआई की इतनी पोजीशन नहीं थी कि वो इस पोजीशन में आ जाती और वो गवर्नमेंट बना देती। लेकिन उस वक्त बनी गवर्नमेंट आपकी, लोग अपोजिशन जमातें कहती रही कि आरटीएस बैठाया गया, आरटीएस के जरिए धांधली हुई, बहुत सी चीज़ें हुई, लेकिन आप लोग उस वक्त खुश थे कि जी नहीं, ये तो हमने तो क्योंकि पब्लिक सपोर्ट थी और हम जीत गए, हालांकि वो सीटें पब्लिक सपोर्ट नहीं थी। फिर उसके बाद मेरा जो सिर्फ आपसे सवाल भी है और इख्तिलाफ भी है कि वही लोग जिनको आप सुबह शाम जिनकी तारीफें करते थे, जनरल बाजवा की तारीफ आप करते थे, आप कहते थे जी उनसे बड़ा जमहूरी जनरल कोई है ही नहीं, वो डेमोक्रेसी को पसंद करते हैं, वो न्यूट्रल हैं, वो पॉलिटिक्स में नहीं है, आपने सारी उनकी तारीफें की और आपने ठीक की होंगी, हम ये नहीं कहते वो गलत किया, आपने ठीक की होंगी।
لیکن پھر اچانک سے جب آپ کے خلاف عدم اعتماد آیا تو آپ نے انہی لوگوں کو نشانے پہ رکھ لیا. کم از کم آپ کو ملک کے سیاسی سینیریوں کو ایک تشدد کی طرف لے کے نہیں جانا تھا. آپ فرما رہے ہیں کہ جی کمیٹی بنی, کمیٹی بنانے کی تو ہر ایک چیز سامنے آ چکی ہے. آپ کے سابق چیئرمین عدالت میں کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے کہ جی تشدد لوگ اس لیے کر رہے ہیں, جلاؤ گراؤ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ نے مجھے بند کیا ہوا ہے. تو وہ تو آپ کے خود اعتراف ہے. زمان پارک میں پولیس کے ساتھ اور پیراملٹری جو لڑائی تھی وہ تو آپ لوگ سر عام کرتے رہے اور آن کرتے رہے, میڈیا ٹاکس کرتے رہے, پریس کانفرنسز کرتے رہے. تو اب آپ کہہ رہے ہیں جی وہ ہم تو نہیں تھے, اگر کوئی تھا ہم تو ملک کے خلاف نہیں ہے. تو یہ جو آج ٹرینڈ چل رہے ہیں, یہ جو آپ کے لوگ ٹی وی پہ آ کے کیا سے کیا کیا کہ گئے, آپ ان چیزوں کو ڈسون کریں, ان کو ان کی مذمت کریں اور پولیٹیکل سپیس کا مطالبہ کریں. ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس پر بابر پلیز میں ریسپونڈ 1 منٹ میں کر دیتا ہوں. دیکھیں میں دوبارہ آپ سے کہتا ہوں کہ اگر کسی نے کوئی غلط کیا ہے تو عدالتیں موجود ہیں. آپ نے لوگوں کو جیلوں میں بند کیا ہوا ہے, خواتین بھی جیلوں میں بند ہیں. 223 دن سے ہماری 5-6 خواتین جو نامی گرامی خواتین ہیں جو ٹاپ پر ہیں وہ ہیں, اس کے علاوہ سینکڑوں خواتین ہیں, مرد ہیں کہ وہ بند ہیں. بھائی آپ چلائیں نا, ان کے خلاف ایف آئی آر کی ہیں, ان کے خلاف کیسز چلائیں. لیکن یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ پی ٹی آئی سے جو تعلق رکھتا ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو اس کو آپ جیلوں میں بند کریں, اس پہ بے بنیاد جو ہے کیسز بنائیں. اور رہی بات ہمارے چیئرمین کی, ہمارے چیئرمین نے یہ کبھی نہیں کہا کہ خدا نخواستہ آپ تشدد کرو. وہ ہمارے چیئرمین ہمیشہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے لیے ادارے فوج جو ہے جتنی ضروری ہے اتنا ضروری میں نہیں ہوں. ٹھیک ہے, کلیئر بالکل انہوں نے سٹینڈ لیا ہے. اور رہی اداروں کی بات, باجوہ کی اگر تعریف کی تھی, وہ چیف آف آرمی سٹاف تھے, وہ گورنمنٹ کا اور اس کا ریلیشن تھا. لیکن کہیں پہ اگر ہمیں لگے گا کہ کوئی انڈیویجول غلطی کر رہا ہے تو ہم نے ان کی نشاندہی کی. تو اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے, اس میں تشدد اور یہ ساری چیزیں کہاں سے آتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا علاؤالدین بابر صاحب, آپ نے عطا اللہ خٹک صاحب کی جو گفتگو ہے وہ سنی ہے, جو ان کی جانب سے تحفظات ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی نے غلطی کی ہے تو عدالتیں موجود ہے, وہاں پر ان کو انصاف فراہم کیا جائے, لیکن سب کو ایک ہی چکی میں نہ پیسا جائے. کیسا دیکھتے ہیں آپ ان کے ان تحفظات کو؟ جی عدالتوں میں کیسز ہیں, عدالتیں دیکھ رہی ہیں اور عدالتیں اس کا فیصلہ کریں گی. جن لوگوں کے خلاف الزامات ہیں ان الزامات کے پورے ثبوت بھی ہیں. میڈیا پہ سب آج کل کے زمانے میں کچھ نہیں چھپ سکتا. یہی لوگ اس کے اوپر بڑا فخر محسوس کرتے تھے. یہ کچھ باتیں بھی کوئی نئی نہیں ہیں, پالیٹکس میں کشیدگی کی وجہ سے آتی ہے. 9 مئی کو اگر آپ دیکھ لیں, اللہ نہ کرے پاکستان کی تاریخ میں کبھی 9 مئی دوبارہ ہو, اس رات کے جو مناظر ہے پورا ٹیلی ویژن نے دکھائے, براہ راست دکھائے, کون کون سے لوگ تھے, کیسے وہاں پر فخر کرتے تھے, نعرے مارتے تھے. اتنی بےہودہ گفتگو, اس طرح اخلاق سے گری ہوئی گفتگو, ٹویٹر کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر پاکستانی فوج کو ٹارگٹ کرنا, دنیا کے مختلف ممالک سے ٹرینڈ چلانا. آج 16 دسمبر ہے, آج سقوط ڈھاکہ کا دن ہے, پاکستان کے تاریخ کا بدقسمت ترین سیاہ ترین دن ہے, اے پی ایس کا دن ہے. آج کے دن میں آپ ٹرینڈ دیکھ لیں, کوئی فیصلہ خلاف آ گیا تو ان ججوں کی اس طریقے سے درگت بنانا شروع کر دیتے ہیں. یہ طرز سیاست نہیں ہے. سیاست کا ہر کسی کو حق حاصل ہے. جمہوریت میں سب کو آزادی رائے کا بھی حق ہے, سب کے لیے میدان برابر ہونا چاہیے. جو سیاسی رموز کو جانتا ہے اس کو پتہ ہے کہ سیاست میں کبھی بھی آپ رجت پسندی یا انتہا پسندی یا سخت گیری یا ریجیڈیٹی سے سیاست نہیں ہوتی. سیاست ہمیشہ دروازے کھلے رکھے جاتے ہیں. سیاست میں فلیکسیبلٹی ہوتی ہے, پرماننٹ اینیمیز کوئی نہیں ہوتے, مخالفت ہوتی ہے, نفرت سیاست میں نہیں ہوتی. جو نفرت کرتا ہے پھر اس کا سیاست کا انجام بھی ایسے ہی ہوتا ہے, کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو. تو میں تو یہ کہوں گا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو دائرۂ کار میں رہتے ہوئے, اخلاقیات کے اندر رہتے ہوئے ایسے دروازے مت بند کریں کہ کل کو جب آپ کو بات کرنی پڑے تو آپ بات کرنے کے قابل بھی نہ رہیں. تو یہ 9 مئی بڑا انفارچونیٹ, بلکہ بڑا اس کا تو ذکر بھی ہمیں ابھی کرتے ہوئے بندہ ایک دفعہ سوچتا ہے کہ پاکستان کی ریاست امپورٹنٹ ہے یا کوئی پولیٹیکل پارٹی امپورٹنٹ ہے. ریاست سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. اداروں سے یہ ادارے, فوج جیسا ادارہ جو پاکستان کی بقا اور سلامتی کی ضامن ہے, اس سے آگے کوئی بھی نہیں ہے. جو فوج کے خلاف ایز این انسٹیٹیوشن بات کرتا ہے یا ریاست کے خلاف کھڑا ہوتا ہے, وہ کوئی بھی سیاست ہو, وہ کوئی بھی اس کی مقبولیت کا ڈھونگ ہو, مقبولیت یا اس طرح کی چیزوں کی بنیاد کے اوپر آپ نہیں کہہ سکتے کہ لوگوں کو اس چیز کی کھلی اجازت دی جائے. دائرۂ کار ہے, اخلاقی ضابطہ اخلاق ہے, اس ضابطہ اخلاق کے اندر ہے کہ سب سیاست کریں. الیکشنز آ رہے ہیں, پتہ چل جائے گا
کس کی کتنی حمایت ہے. باقی جہاں تک تعلق ہے کہ ہماری ہسٹری یہ ہے کہ جو جیتتا ہے وہ کہتا ہے کہ الیکشن بالکل فیئر تھے، جو ہار جائے گا وہ کہے گا جی الیکشن فیئر نہیں تھے. تو میرا نہیں خیال کہ ان الیکشن کے بعد بھی ہارنے والے جو ہے نا بڑی خندہ پیشانی سے اس کو قبول کر لیں گے. الیکشن سے پہلے جان بوجھ کے نیریٹو اور ماحول ہی ایسا بنایا جاتا ہے کہ صحیح. پہلی تمام پروسیس کو اس طرح متنازع بنا دیا جائے تاکہ کل کو جب رزلٹ ظاہر نظر آ رہے ہوتے ہیں تو جب ہم تو پہلے ہی یہ کہتے تھے. تو صحیح. میرا خیال ہے ماحول کو ٹھیک رکھنا چاہیے. الیکشن بڑی امپورٹنٹ ہے، دنیا کی نظریں ہیں. سیاست بالکل کرے، مخالفت کرے، برائے مہربانی نفرت نہ کرے، برداشت اچھا رکھیں. علاؤدین اور صاحب، اس طرح کی ایک چیز ہمیں اور بتائیں، بات نیتوں کی اگر ہو رہی ہے تو جو تحریک انصاف نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست کی تھی اس کے پیچھے آپ کو نیت کیا نظر آتی ہے؟ کیونکہ یہ بھی الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ جان بوجھ کر تحریک انصاف نے الیکشن میں تاخیر کرنے کے لیے یہ حربہ استعمال کیا، حالانکہ الیکشن بہت زیادہ قریب. جی ایک پرسیپشن ڈیفینیٹلی ہے، اور اس کے آپ کو یا مجھے جو بات کرنے کے سے ہٹ کے رات کو کل جو سپریم کورٹ میں جب سماعت ہو رہی تھی وہاں پر جو معزز ججز ہمارے ان کی طرف سے بھی اسی طرح کے بالکل. بات چیت کی ہاں. گئی یا ان کی طرف اسی طرح خیالات کا اظہار کیا گیا کہ شاید کسی نے الیکشن کے پروسیس کو ڈیلے کرنے کے لیے یہ کام کیا اور اس کو ہم نہیں ہونے دیں گے. پرسیپشن ڈیفینیٹلی ہے. نیتیں تو بھی آپ اور میں نیت پہ کامنٹ نہیں کر سکتے، وہ تو بندہ جانتا ہے یا رب جانتا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی پرسیپشن یہی ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو ڈیلے کرنے کے لیے کیا گیا. لیکن سپریم کورٹ نے بڑا بر وقت اس میں انٹروین کیا اور انہوں نے تمام شکوک و شبہات دور کر دیے اور کسی کے لیے روم فار ڈاؤٹ چھوڑا ہی نہیں کہ انشاءاللہ الیکشن پاکستان میں 8 فروری کو ہی ہوں گے اور الیکشن ہی تمام مسائل کا حل ہے. امید کرنی چاہیے انشاءاللہ شفاف ہوں گے، پرامن ہوں گے اور ایک سٹیبل گورنمنٹ آئے گی تاکہ پاکستان اپنی خوشحالی کی طرف اپنا سفر جاری رکھ سکے انشاءاللہ. بالکل، اور سیاسی جماعتوں کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اس تمام معاملے میں، اور ساتھ ہی ساتھ عوام کی بھی اس سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ سوچ سمجھ کر اپنے امیدواروں کا انتخاب کریں. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو اس افسوسناک سانحے کی بات کریں گے جس کو 9 سال بیت گئے ہیں لیکن اس کے زخم، اس کے غم آج بھی تازہ ہیں. اس واقعے سے ہم نے کیا سیکھا، کیا سبق ہمارے لیے اہم ہے، اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. سانحہ APS ایسا سانحہ جو کہ بھلائے نہیں بھولتا. 9 سال گزر گئے ہیں لیکن اس سانحے کے جو زخم تھے وہ آج بھی تازہ ہیں. قوم کے بچوں نے لازوال قربانی دی اور اس قربانی کے بعد جو پوری قوم ہے، جو ہماری قیادت ہے، وہ اس نقطے پر کم از کم متفق ہو گئی ہے کہ دہشت گردوں کو ان کے عزائم میں کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا. اختلافات اپنی جگہ ہیں لیکن اس معاملے پر پوری قوم متحد ہے. کیا سمجھتے ہیں عرفان صاحب، اس سانحے کے بعد ہم نے کیا سبق سیکھا؟ کیونکہ آج بھی ہم دہشت گردی کا سامنا تو کر رہے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس سے تمام صورتحال پر؟ دیکھیے جی، جو 16 دسمبر کو پاکستان کے ساتھ ہوا سانحہ APS، وہ آج بھی جیسے آپ نے بھی کہا کہ آج بھی جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے ایک دکھ اور ہمارے زخموں پہ نمک چھڑکنے کے مترادف ہے. لیکن میں اس پہ بڑی 1-2 چیزیں بہت کلیئرلی کہنا چاہوں گا آپ کے توسط سے تمام دیکھنے والوں کو، سٹیک ہولڈرز کو، کہ دہشت گردی کا جو ناسور ہے اس کو اگر ہم نے ختم کرنا ہے تو ہمیں اس کے سہولت کاروں کو بھی ختم کرنا ہوگا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک طرف جو بندوق لے کے جو ہمارے شہریوں کا خون بہاتا ہے، جو قتل کرتا ہے، وہ تو دہشت گرد ہے ہی ہے. اس کے خلاف تو آپریشنز ہونے چاہیے، اس کو کفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اس کے کیسز ملٹری کورٹس میں چلنے چاہیے. یہ ایک پہلو ہے جو بہت ضروری ہے. لیکن ہم کامیاب اس لیے نہیں ہو پا رہے کہ ہم ان کے سہولت کاروں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے، ہم ان کے ترجمانوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے، ہم ان کی حوصلہ افزائی کرنے والوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے. ہم ان کو چلنے دیتے ہیں کہ یہ اس کی تو خیر ہے، یہ تو صرف زبان سے بول رہا ہے، ان کے حق میں بول رہا ہے. کوئی کہتا ہے جی یہ جو اس وقت ظاہر TTP نے یہ کارروائی کی، جو دہشت گرد گروہ ہیں، کوئی کہتا ہے جی ان سے مذاکرات کرو، ان کو مین سٹریم کرو، ان کو واپس لاؤ. بھائی یہی تو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ایک طرف ہماری افواج پاکستان قربانیاں دیتی ہیں، ٹیررزم کو ختم کرتی ہیں، ان کے انفراسٹرکچر کو تباہ کرتی ہیں، ان کو ملک سے بھاگنے پہ مجبور کرتے ہیں، تو دوسری طرف ہماری بعض اوقات پولیٹیکل لیڈرشپ ایسی ہوتی ہے کہ وہ انہی دہشت گردوں کو، انہی کے سمپتائزرز کو، انہی کی زبان بولنے والوں کو، انہی کے فیسیلیٹیٹرز کو مین سٹریم کر رہی ہوتی ہے، ان کو واپس لاتے ہیں. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں اور آج دوبارہ کہوں گا کہ ہماری جو پولیٹیکل سسٹم کے اندر بیٹھے ایسے لوگ ہیں جن کا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کسی بھی طرح ان کی ٹیررسٹ کے ساتھ سمپتی ہے، سب سے پہلے ان کا کلا کما کریں. اگر ہم نے اس ملک سے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے
تو وہ ان دہشت گردوں کو جو لڑ رہے ہیں ان کو تو ختم کرنا ہی ہے، لیکن ان کے سہولتکاروں کو ختم کیے بغیر اگر آپ اور میں یہ سمجھتے ہیں یا ہماری ریاست یہ سمجھتی ہے کہ ملک سے دہشت گردی کے عناصر کو ختم کر دیں گے تو یہ کبھی نہیں ہوگا۔ ہمیں اس کے لیے بڑے گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے، اور اس گرینڈ آپریشن میں آپ کا پولیٹیشین بھی آئے گا، اس گرینڈ آپریشن میں آپ کے وہ لوگ بھی آئیں گے جو باہر ملکوں پہ بیٹھ کے ان لوگوں کے حق میں نیریٹو بناتے ہیں، وہ لوگ بھی آئیں گے جو اپنی افواج کے خلاف نیریٹو بناتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو ایک گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے ملک میں دوبارہ کبھی اے پی ایس کا سانحہ نہ ہو، کبھی ڈیرہ غازی خان کی طرح ہماری شہادتیں نہ ہوں، کبھی کوئٹہ پولیس ٹریننگ سینٹر میں ہمارے جو ریکروٹس تعینات تھے ان کو شہید نہ کیا جائے، اور اس طرح کی بے اور روزانہ کی بنیاد پر عرفان صاحب، موجود ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملے ہو رہے ہیں، روزانہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، روزانہ قربانیاں ہو رہی ہیں، افواج پاکستان قربانی دے رہے ہیں، لیکن اس قربانی کو خدا نخواستہ ہم رائے گاہ کر دیں گے اگر ہم نے ان دہشت گردوں کے سہولتکاروں کے ساتھ بھی اسی انداز میں نہ نمٹا جیسے ہم دہشت گردوں سے نمٹتے ہیں۔ علاؤدین صاحب، کیا سمجھتے ہیں دہشت گردی کو جڑ سے کیسے ختم کیا جا سکتا ہے، اور ہم ابھی تک اس طرح سے کیوں کامیابی حاصل نہیں کر پا رہے ہیں دہشت گردی کے ناسور کو ختم کرنے کے لیے؟ جی، جب ہم بات کرتے ہیں اے پی ایس پشاور کی تو میں اس موقع پہ یہ ضرور کہوں گا کہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، پوری قوم کو یاد رکھنا چاہیے کہ آج 16 دسمبر ہے، آج کے دن ہمارا ملک دو لخت ہوا، اور وہ ایسا بڑا سانحہ ہے جو کبھی ہم بھول نہیں سکتے، لیکن بدقسمتی سے ہم کافی حد تک بھلا چکے ہیں، لیکن جس دشمن نے ہمارا ملک توڑا، جن طاقتوں نے توڑا، وہ آج بھی نہیں بھولے، ہم بھول چکے ہیں، جا کے حالانکہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے تھا۔ آج کے دن مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی پروگرامز یہاں پر ہو رہے ہوتے ہیں، نوجوان نسل کو بتایا جاتا دنیا کا کوئی ملک اپنی آزادی کے 24 سال کے بعد ایک نظریاتی ملک ایسے نہیں ٹوٹتا ہوتا۔ ابھی جو اے پی ایس پشاور کی بات کرتے ہیں، اب اس اے پی ایس کے پشاور کے سانحے کے پیچھے بھی وہی دشمن ہے، وہ آج بھی لگا ہوا ہے، وہ موجودہ پاکستان کو بھی خدا نخواستہ نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش بھی کر رہا ہے۔ ہمارے کان کھڑے ہونے چاہیے۔ آپ نے پوچھا کہ اس پہ قابو کیسے پایا جا سکتا ہے، دیکھیں فوج تو الحمدللہ پچھلے 20 سال سے دہشت گردی کے خلاف لڑ رہی ہے، اور یہ نہیں کہ میں فوجی ہوں، ہم سب اس چیز سے متفق ہے کہ جس طریقے سے الحمدللہ پاکستان کی فوج نے یہ جنگ لڑی ہے، دنیا کی کوئی فوج ایسے جنگ تاریخ میں نہیں لڑ سکتی، اور جتنی کامیابی سے لڑی ہے، کسی نے دہشت گردوں کو شکست نہیں دی، صرف پاکستان کی فوج نے ان کو شکست دی، ان کی کمر توڑی الحمدللہ، حالانکہ ہمارے بہت مشکل حالات میں یہ جنگ لڑنی پڑی ہے۔ آج بھی ہم لڑ رہے ہیں، ان کے سہولت کار، بالکل میرے بھائی نے ٹھیک کہا، جب تک ان کے سہولت کاروں کو نہیں ختم کریں گے، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ہیں، چاہے وہ سوسائٹی کے اندر ہیں، چاہے وہ کہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان لوگوں کو کسی نہ کسی حوالے سے سہولت فراہم کرتے ہیں، کبھی مذاکرات کے نام پر ان کو فری ہینڈ دے دیا جاتا ہے، وہ اپنے کو ری گروپ کر لیتے ہیں۔ یہ جب تک ریاست پاکستان کے آئین اور قانون کو نہیں مانتے، ہتھیار نہیں پھینکتے، ان کو کسی قسم کی بھی رعایت نہیں دینی چاہیے۔ آج بھی ان کے خلاف ہم لڑ رہے ہیں۔ جو نیشنل ایکشن پلان اس وقت بنا تھا وہ بھی تعطل کا شکار ہو گیا، اگر اس پر اس وقت عمل ہوتا رہتا۔ ایک دو آپ کو یاد ہو پاکستان میں 2016-17 میں ٹیررزم بالکل ختم ہو گیا تھا، ابھی دوبارہ اس نے جڑیں پکڑی ہیں، اس کے کچھ ریزنز افغانستان کے اپنے حالات بھی ہیں، کچھ غیر ملکی غیر قانونی طور پر جو پاکستان کی گورنمنٹ نے ایک بڑا صحیح فیصلہ کیا ہے یہاں سے ان کو نکالنے کا، اس کا ریئیکشن بھی کچھ ہو سکتا ہے، کچھ ڈیفینیٹلی جو افغانستان بہت سارے گروپس ہیں وہ بھی ہیں، لیکن مجھے پوری یقین ہے اور پوری امید ہے انشاءاللہ کہ ان کو شکست ہوگی، ان کو ہم جڑ سے اکھاڑ پھینک جائیں گے، بیکاز قوم ساری فوج کے ساتھ ہے، ریاست متحد ہے، تمام ادارے متحد ہیں، اور مشکل حالات ضرور ہیں، فوج کا مرال بلند ہے، آپ اور ہم سب ان ذکر رہے سبق ہمیں سیکھنا چاہیے، اور سبق ڈیفینیٹلی جب تک ہم نہیں سیکھیں گے ہم کبھی بھی آگے اپنے آپ پہ بہتری نہیں لا سکتے، اور سبق یہی ہے کہ اتحاد ہونا چاہیے، کسی قسم کے ہمیں اختلاف کا شکار نہیں ہونا چاہیے، اور پوری قوم کو یکجا ہو کر اپنی فوج کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ ان دہشت کی جڑ سے ختم کریں۔ عطا اللہ صاحب، جیسے کہ بات ہو رہی ہے کہ سہولت کاروں کا بھی قلع کما کرنا ہوگا، آپ کو سیاسی جماعتیں اس معاملے پر متفق نظر آتی ہیں، اور آپ کا صوبہ تو ایک طویل عرصے سے دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے، آپ نے بحیثیت سیاسی جماعت دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے اور اس میں کامیابی کتنی ہوئی؟ دیکھیے جو اے پی ایس کا سانحہ تھا اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بہت بڑا سانحہ تھا، اور آج بھی وہ سانحہ ہمارے دلوں میں تازہ ہے۔ وہ معصوم بچے جنہوں نے بہت بڑی قربانی دی، وہ والدین جن کے بچے شہید ہوئے، تو ہمیں تو یہ سبق لینا چاہیے کہ ہم مل کر پوری قوم اس دہشت گردی کے خلاف لڑیں، اور نیشنل ایکشن پلان کی صورت میں
तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हुई थी, उस पर कुछ अरसे तक अमल भी हुआ, लेकिन ये बदकिस्मती रही कि वो तातुल का शिकार हुआ। मेरे ख़्याल से इसमें जो पाकिस्तान में रहने वाले लोग हैं, चाहे वो सियासी लोग हैं, चाहे वो इदारों से मुंसलिक लोग हैं, चाहे वो सहाफ़ी हैं, वो सारे इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि दहशतगर्दी ख़त्म होनी चाहिए और कोई सहूलतकार, कोई दहशतगर्द, कोई उनका पालने वाला, कोई उनके लिए तर्जुमान बनने वाला, उनके खिलाफ बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। मुल्की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह होनी चाहिए, लेकिन इसके साथ-साथ हमें ये 16 दिसंबर को सकूत डाका जो हुआ था, वो भी याद रखना चाहिए और उस वजूहात क्या थी, उन वजूहात पे भी हमें सोचना चाहिए और हमें बहैसियत कौम मुत्तहिद होना चाहिए कि खुदा न खास्ता इस तरह के सानहात दोबारा न हो। कोई ये नहीं चाहता पाकिस्तान में बसने वाला कोई पाकिस्तानी कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान पे आज भी आए। हम पाकिस्तान हैं तो हम सब हैं और ये सियासत भी है, ये मुल्क जमहूरियत भी है, सब कुछ है। अगर खुदा न खास्ता इस मुल्क में बदअमनी होगी, इस मुल्क में अफरा तफरी होगी, तो कोई पाकिस्तानी अमन से नहीं रह सकेगा। हमारी जमात बिल्कुल कमिटेड है। इस तरह के सानहात, इस तरह के वाक़यात जो है वो बिल्कुल भी नाक़ाबिल बर्दाश्त हैं और उसके ख़िलाफ़ इंशाअल्लाह हम पहली सफ़ में खड़े होंगे। बिल्कुल ठीक है और इस बात में कोई शक नहीं है कि इस मामले पर पूरी कौम मुत्तहिद है। अताउल्लाह खटक साहब, डॉक्टर इरफान और ब्रिगेडियर रिटायर्ड अलाउद्दीन बाबर साहब आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। मैं आप तीनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और बिल्कुल ऐसा ही है, साने APS पेशावर बीत तो गया, लेकिन हमारे दिलों में जो ज़ख्म और जो यादें छोड़ गया है उन्हें हम कभी भी भुला नहीं सकते हैं। लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उस वाक़े से सबक सीखें और कम अज़ कम जो ये नुक्ता है इस पर हम मुत्तफ़िक़ हो जाएँ कि दहशतगर्दी की जंग में पूरी कौम अपनी हुकूमत के साथ है, अपनी पाक फ़ौज के साथ है। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।